शनवारी साहब, ये बताइएगा कि जलसा गाह इस वक्त भी आप मौजूद हैं, काफ़ी सर्दी है लेकिन कारकुनान का जज्बा यहाँ पे देखा जा सकता है, खड़े हैं। कल क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है? इमरान खान के 3 बड़े इंपॉर्टेंट खिलाड़ी जलसा गाह पे आ रहे हैं, महमूद खान अचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर, सुहेल खान अफरीदी। तो कल एक्सपेक्टेड है बड़ी कॉल की तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाती है, तो क्या तैयारियाँ हैं केपी के हवाले से? और इमरान खान की गुज़िश्ता कई दिनों से मुलाकातें बंद हैं, तो लीडरशिप बड़ी कॉल की तरफ क्यों नहीं बढ़ रही? उनके पास एक सूबे की हुकूमत है। इमरान खान साहब ने कहा था कि अगर मुलाकातें बंद होंगी तो एहतजाज की कॉल होनी चाहिए, तो ताहाल लीडरशिप की जानब से अभी तक कॉल की तरफ नहीं मामला बढ़ रहा। और गुज़िश्ता हमने देखा था एक जो अहमद खान नियाज़ी साहब हैं, उनकी जानब से देखा गया कि वो बड़े मुतहरक हुए थे और वो सवाबी बंद करना भी चाहते थे, लेकिन सूरत हाल आपके सामने है। क्या वजूहात हैं? बड़ी कॉल आती है तो तैयारियां क्या हैं, और बड़ी कॉल की तरफ लीडरशिप अभी ऐलान क्यों नहीं कर रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बड़ा शुक्रिया जी कि आप हमारे जलसे को कवर कर रहे हैं। देखिए जी, आपने देख लिया है कि सारे वर्कर्स अब भी रात के इस वक्त भी जलसागाह में फिर रहे हैं, और पूरा दिन जो है एक यहाँ पर एक नया जलसा चल रहा था। आज भी एक जलसा ही था। बेसिकली कॉल जो है जी वो इंशाल्लाह दी जाएगी, और चूँकि हर जगह पे आप देख रहे हैं कि सुहेल खान जो है वो बड़े तरीके से, बड़े मैच्योरिटी से और बड़े एक तरतीब से जो है वो चल रहे हैं। पहले उन्होंने अदालतों की तरफ गए, फिर उसके बाद जो है उन्होंने अडियाला के सामने भी एहतजाज किया और उसको वो फ्रूटफुल मिला। अब जो है वो जगह जगह जलसे कर रहे हैं। केपी की आवाम को जो है, जो कि मेरे ख्याल में इस वक्त जो है ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आप देख ही रहे हैं हर एक बंदे में, हर एक बच्चे में जो है एक जोश है इमरान खान के लिए, लेकिन फिर भी वो एक वार्म अप चल रहा है। इंशाल्लाह इस तरतीब को जारी रखेंगे और ये प्रेशर बिल्डअप होगा। ये तरीका होता है प्रेशर बिल्डअप करने का, और ये मेरे ख्याल में सुहेल खान बड़े ज़बरदस्त तरीके से कर रहे हैं। और इंशाल्लाह जब ये प्रेशर पूरे पीक तक पहुँचेगा और जब हमें पता चलेगा कि जी इसके बावजूद जो है ये नहीं छोड़ रहे, तो फिर जो है कॉल भी मिलेगी, फिर जो है वो हर किस्म का हरबा इस्तेमाल किया जाएगा। जो आप बात कर रहे थे नियाज़ी साहब का, नियाज़ी साहब जो हैं वो बिल्कुल उन्होंने सवाबी को कहा था, और वो जो है उन्होंने बंद भी किया। जब इमरान खान की बहनों के साथ मुलाकात हो गई तब उन्होंने खोल दिया था, तो वो जो है वो इस वजह से उन्होंने खोला गया था। गवर्नर राज की बड़ी गूंज है केपीके के अंदर। हुकूमत बार बार धमकी अमेज़ लहजे में बता रही है कि ये अगर सही बच्चे ना बने तो फिर गवर्नर राज का ऑप्शन हमारे पास मौजूद है। और फिर कुछ खबरें कल परसों गर्दिश कर रही थी कि केपी के गवर्नर हाउस के बाहर कोई रेंजर्स की सिक्योरिटी भी तैनात हुई है। क्या इसमें कोई सदाकत है? पहले तो ये क्लियर कीजिएगा। और दूसरा, ये जो बार बार हुकूमत कह रही है कि गवर्नर राज लगा देंगे, अगर गवर्नर राज लगाती है तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की क्या तैयारी है? सर, गवर्नर राज तो लगाना इनके हाथ में बिल्कुल होगा, लेकिन गवर्नर राज किसी वजूहात की वजह से लगता है। आईनी तौर पे जब आपका जो प्रोविंस है वो जो है लीगली आपकी फेडरेशन के साथ जो है वो मिलके चल ना रहा हो, इस वक्त जो है लीगल मामला कोई नहीं है। हम चाह रहे हैं कि हमारे जो राइट्स हैं वो हमें मिल जाए, हमारा जो लीडर है उसके लीगल राइट्स जो है वो उसको मिले। इस वजह से एक पुरअमन एहतजाज हो रहा है। अगर इस पे ये गवर्नर राज लगाना चाहते हैं, अभी तक लगा भी सकते थे, तो लगा देंगे, उससे हमें क्या फ़र्क पड़ेगा। हमें हुकूमत नहीं चाहिए। फिर रिएक्शन क्या होगा? आप रिएक्शन के लिए तैयार हैं अगर गवर्नर राज लगता है तो? मेरे ख्याल में जी पूरी आवाम इस रिएक्शन के लिए तैयार है। इंशाल्लाह ये आवाम जो है बिल्कुल भरपूर जो है वो अपने राइट्स को लेना जानती है, और इंशाल्लाह वो गवर्नर राज अगर इन्होंने लगाया तो मेरे ख्याल में जो पीटीआई जो है वो इतना रिएक्शन उससे नहीं आएगा जितना आवाम से आएगा। तो हमें आवाम से जो है, आवाम का जो दिल की बात है वो उसको जान के फ़ैसला लेना चाहिए, नहीं तो मामलात बहुत ख़राब ना हो। अच्छा सर, ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, ख़ासकर केपी हुकूमत जो है वो दहशत गर्दों के साथ राब्ते में है और उनको जो है फ़ंड किया जा रहा है, ये हुकूमत इल्ज़ाम लगा रही है। तो क्या वाक़तन ये सूरत हाल है? हुकूमत इस तरह के क्यों इल्ज़ामात केपी हुकूमत पे लगाना चाहती है? देखिए जी, ये इल्ज़ामात तो वो हर किस्म के लगा सकते हैं, तो वो आप ये तो नहीं कह सकते कि जो है वो सच बोल रहे हैं। और क्यों एक हुकूमत जो है वो दहशत गर्दों को फंड करके अपने ही लोगों को उनसे मंगवाएगी, या फिर अपने ही
اس پہ حملہ کروائی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میں آفیشلی حکومتی بندہ نہیں ہوں، لیکن یہ ہے کہ یہ لاجیکلی یہ بات بنتی نہیں ہے اور یہ ایک بہانہ بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم صاحب جو رشیا گئے ہیں 45 منٹ ان کو انتظار کرنا پڑا ہے. خان صاحب جب گئے تو رشیا کے وزیر اعظم خود ان کو ایئرپورٹ میں وصول کرنے آئے تھے، ریسیو کرنے آئے تھے. شہباز شریف صاحب کو کافی مشکلات بھی ہیں کئی معاملات میں، کیا ڈیلیور نہیں کر پا رہے یا رسپیکٹ جو ہے پاکستان کی کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ بالکل خراب ہو رہی ہے اس یہ حوالے تو سے؟ ان کو پتہ ہے نا جی کہ کس بندے کو رسپیکٹ کرنا ہے، کون بندہ، جو بندہ اپنا حق مانگنا چاہتا ہے نا جی اسی کی رسپیکٹ کی جاتی ہے، اور جو اپنا حق نہیں مانگتا ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے دل میں چور ہے، تو ظاہر ہے اس کی رسپیکٹ تو نہیں کی جائے گی. عوام سہیل افریدی کے پیچھے نکلنے کو تیار ہے، آپ لوگ سارے تیار ہیں؟ ویسے کارکنان تیار ہیں؟ انشاءاللہ جی، بھرپور طریقے سے ہم نے جو ہے ایک چھوٹی سی کیمپین بھی چلائی ہے اور جو ہمیں رسپانس ملا ہے اس وقت، تو میرے خیال میں سہیل افریدی چونکہ خان کے سپاہی ہیں تو عوام پوری جو ہے وہ اس وقت جو ہے بھرپور طریقے سے پرجوش طریقے سے جو ہے وہ تیار ہے نکلنے کے. گڈا پور صاحب اسکرین سے بڑے غائب ہیں، جب سے وہ وزیر اعلیٰ شپ سے گئے ہیں تو کوئی سیاسی گرمیوں میں نظر نہیں آ رہے. یہ تو جی وہ آپ دیکھ لیں، ان سے ہی پوچھ سکتے ہیں کہ کیا وجہ ہو سکتا ہے. ماضی میں سر ہم نے دیکھا کہ ڈی چوک میں جب عوام کی بہت بڑی تعداد گئی تھی، ہم لوگ وہاں پہ کور کر رہے تھے، عوام کو گولیاں ماری گئی، 12-13 لوگ آپ کے شہید ہوئے. اب کی بار اگر آپ لوگ جائیں گے، کیونکہ ماضی میں جب گولیاں ماری گئی تو عوام واپس آ گئی تھی، لیڈرشپ واپس آ گئی تھی، کوئی حال بچا نہیں تھا. ابھی بھی اگر وہی سین ہوا اور حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم پھینٹا لگائیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم پھر گولیاں ماریں گے. تو اگر پھر گولیاں ماری گئی تو پھر آپ لوگ مایوس ہو کے لاشیں لے کے واپس آ جاؤ گے. دیکھیں جی، ہمارے پاس ڈفرینٹ آپشنز ہیں. ہم جو ہے صرف یہ نہیں کریں گے کہ اگر ایک ظالم حکومت ہے تو ہم یہ نہیں کریں گے کہ اپنے ورکرز کو ویسے ہی کروائیں. ویسے تو جو بھی پارٹی کا فیصلہ ہوگا وہ کیا جائے گا، لیکن ڈفرینٹ آپشنز موجود ہیں، ڈفرینٹ پریشر ٹیکٹکس ہوتے ہیں. آپ ہیوی ٹریفکس بند کر سکتے ہیں، آپ جو ہے جو پہیہ جام ہڑتال ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں، وہ کمرشل گاڑیوں کی ہیوی ٹریفکس کی بند کروا سکتے ہیں. اس سے کافی افیکٹ پڑتا ہے، جو کہ ایک احتجاج ریکارڈ کرنے کا ہی طریقہ ہے. تو ہم پرامن لوگ ہیں، لیکن اگر ہمارے خلاف یہ لوگ ایسے ٹیکٹکس استعمال کریں گے پھر ہمیں مجبوری سے یہ کرنا پڑے گا کہ جی آمد و رفت بند کر لے ہیوی ٹریفک. کے پی کے کی یوتھ بند کرے گی بارڈرز، کے پی کے راستے بند کر کے یہاں پہ ہی بیٹھ جائے گی. کے پی کے کی ہی یوتھ نے جی پہلے بھی اسلام آباد کا رخ کیا ہے. جب بھی خان صاحب نے جو ہے کال دی ہے کے پی کے ہی کی یوتھ جو ہے وہ گئی بھی ہے، اور انشاءاللہ ابھی بھی مجھے پورا یقین ہے کہ کے پی کے کی یوتھ ایک کال پہ خان صاحب کے لیے نکلے گی، چاہے جو بھی کرنا. جو حکومتی نمائندے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر 3 سے 4 لاکھ بندہ ڈی چوک پہنچ جاتا ہے تو پھر خان صاحب کے حوالے سے بڑی ڈیولپمنٹس ہو سکتی ہیں. آپ نے، کیونکہ آپ کا ہوم ورک بھی ہے کے پی کے اندر، اب مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا 3 سے 4 لاکھ لوگ آپ موبلائز کر سکتے ہیں اگر یہ فیصلہ ممکنہ ہو جاتا ہے کہ ہم نے ڈی چوک پہنچنا ہے؟ ہمیں جی موبلائز کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، لوگ خود موبلائز ہوتے ہیں، لوگ خود نکلتے ہیں. لوگوں کے دل میں جو اس وقت بھڑاس جمع ہوئی ہوئی ہے وہ نکالتے ہیں، تو ہمیں اس چیز کی فکر ہی نہیں رہتی. انشاءاللہ لوگ نکلیں گے. بہت شکریہ.